मसीह यीशु में आपकी सलामती हो। मसीह में आपका खादम पास्टर परवेज सैमुअल फ्रॉम लाहौर पाकिस्तान आज फिर एक नई सुबह के साथ आपके साथ मौजूद हूं। आए अजीजो, आज फिर हम सब अपनी रहनुमाई के लिए कलामे मुकद्दस में से देखेंगे। अहदे अतीक में से, ज़बूरों में से ज़बूर नंबर 5 उसकी आयत नंबर 3 आज हम पढ़ेंगे। अजीजों, कलामी मुकद्दस में यूं लिखा है, ऐ खुदावन तू सबको मेरी आवाज सुनेगा और मैं सवेरे ही तुझसे दुआ करके इंतजार करूंगा। आमीन। आए अजीजों, हम सब मिलकर आज कलाम के इस हिस्सा पर यानी इस आयत को आज हम सब मिलकर पाक रूह की रहनुमाई में सीखेंगे। अजीजों, खुदा के साथ अपने गहरे तलक का तालब होने के मुसम्मम इरादे की वजह से मुकद्दस दाऊद अपने आप को मुसलसल दुआ के लिए वक्फ करता है। अगर आप इसी 5 ज़बूर की पहली 2 आयत, फिर अस्तिशना उसका 4 बाब उसकी 29वीं आयत को बागौर पढ़े। अजीजों, यह हकीकत कि वो सुबह सवेरे दुआ करता है जाहिर करती है कि उसकी जिंदगी खुदा के गिर्द घूमती है और वो अपने दिन का आगाज उस भरोसे से करता है कि हर सुबह खुदा के साथ हमारी वफादारी की तजदीद। 55 ज़बूर उसकी 16 और 17 आयत, फिर 88 ज़बूर उसकी 13वीं आयत, ज़बूर नंबर 119 आयत नंबर 147 के अंदर भी खुदा की हमें वफादारी नजर आती है। उसके साथ बातें करने और उसकी सुनने और उसके कलाम की रूहानी खुराक खाने। ज़बूर नंबर 119 आयत नंबर 9 से लेकर 16वीं आयत तक आप जरूर पढ़िए कि वो हमें रूहानी खुराक खाने के जरिए से होती है। इस किस्म का तलक हमारी दुआओं के जवाब मिलने का हमें पूरे यकीन के साथ मुंतजिर बनाता है। इसलिए तमाम दिन हमें ऐसी अलामात की तलाश करनी चाहिए कि खुदा हमारी जिंदगियों में काम करता है। अजीजों, दुआ मांगने से कहीं बढ़कर है, दुआ हमसे बढ़कर है, दुआ शुक्रगुजारी से बढ़कर है, दुआ दरख्वास्त करने या झुकने या अपने आप को हलीम से भी बढ़कर है। दुआ का यह मतलब यह तो करना कि खुदा हमें वहां चाहता है, यह तो करना कि खुदा हमारी सुनता है, यह तो करना कि खुदा हमारी दुआ के वक्त हमारे साथ मुलाकात करता है और हमारे प्यारों के लिए बेहतरीन काम करता है। और आज सुबह हम मिलकर दुआ करें इस वक्त इस पूरी दुनिया के लिए कि इस वक्त पूरी दुनिया इस वबा यानी कोरोना वायरस के अंदर मुब्तला है, कि खुदा हमें इस वबा से आजाद और बहाल करे। खुदा हमारी खताओं को बख्श दे और जब हम अपनी खताओं का इकरार कर ले
اس کے بعد آپ دعا کریں اور انتظار کریں، خدا آپ کو ضرور آج جواب دے گا۔ آپ چاہے جس کسی بھی مشکل میں کیوں نہیں ہیں، آپ کے گھر سے بیماری، مشکلات، قحط، ہر طرح کی لعنت، ہر طرح کے وہ جو مشکلات جن کو ہم فیس کر رہے ہیں وہ آج ہی دور ہوں گی۔ آپ ایمان رکھیں، خداوند آج آپ کو آزاد کرنا چاہتا ہے، آپ کو بحال کرنا چاہتا ہے۔ خدا آج آپ کے خاندانوں پر رحم کرنا چاہتا ہے، وہ ہمیں برکت دینا چاہتا ہے۔ تو آئیں مقدس داؤد کے ساتھ یہ بات کہیں، اے خداوند تو صبح کو میری آواز سنے گا، میں سویرے ہی تجھ سے دعا کر کے انتظار کروں گا۔ آمین۔ خداوند مجھے اور آپ سب کو بڑی برکت دے، آمین۔ آئیں عزیزو دعا کریں۔ پیار کرنے والے باپ اور ابدی خدا، میری دعا کے وقت مجھ سے ملاقات کرنے کے لیے تیرا شکر ہو۔ میں جانتا ہوں کہ تو میری سنتا اور جو میں تیرے ساتھ شیئر کرتا ہوں اس کے بارے میں خیال رکھتا ہے۔ میرے جیسے کسی پر توجہ دینے کے کہ مجھے اپنے قیمتی بیٹے کے طور پر مجھے قبول کرنے کے لیے تیرا شکر ہو۔ اے خداوند میں اس بات کے لیے بھی تیرا شکر ادا کرتا ہوں کہ خداوند تو میری دعا کو سنتا ہے۔ اس وقت میرے جتنے بہن بھائی تیرے سامنے جھکے ہوئے ہیں، دعا کر رہے ہیں، میں اے خداوند تیرے لوگوں کے ساتھ مل کر اس پوری دنیا کی بحالی کے لیے دعا کرتا ہوں۔ ہم پر رحم کر اور ہمیں اس مشکلات سے رہائی دے، پوری دنیا کو اس مشکل میں سے رہا کر، اس کرونا جیسی وبا سے ہم سب کو بحال کر، تو ہم پر رحم کر اور تیرا بیٹا یسوع مسیح ناصری ہماری زندگیوں کے وسیلے سے عزت اور جلال پائے۔ اس وقت میں اپنے ان تمام بہن بھائیوں کو، بزرگوں کو، بچوں کو جو اس وقت سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، میں ان کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں۔ ان پر رحم کر، ان کے خاندانوں کو بڑی برکت ہے، ہر طرح کی پریشانی مشکل سے آزاد کر۔ تیرا شکر ہو یسوع کے نام سے، آمین۔ عزیزو خداوند آپ کے ساتھ ہو، آپ کی حفاظت کرے۔ آخر میں آپ سے درخواست کرتا ہوں آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آنے والی نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ان باکس ہو سکے۔ خداوند آپ کو برکت دے، آمین۔